बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बेशक अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पर कादिर है। वो दुनिया की हर शय पर कुदरत रखता है और इस बात पर दुनिया के तमाम मुसलमानों का यकीन है। वो जिसे चाहे बेटे अता करे और जिसे चाहे बेटियां अता करे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे बच्चा या बच्ची क्यों और कैसे पैदा होते हैं। साइंस इसके बारे में जो कुछ कहती है वो सच है या नहीं, हमारा मज़हब इस बारे में क्या कहता है। हमारे यहाँ बेटियाँ पैदा हो जाती हैं तो हम इसका कसूर औरत को देते हैं। हम समझते हैं औरत मुजरम है, ये मनहूस है, इसी की वजह से बेटी पैदा हुई है। देहातों में ये तो आम बात है, अगर किसी के यहाँ ज़्यादा बेटियाँ पैदा हो जाएं तो वो उस औरत को अच्छा नहीं समझते, उस औरत को तलाक दे देते हैं या उस औरत को कत्ल कर देते हैं। लेकिन इसमें औरत का कोई कसूर नहीं होता। बेटे और बेटियां अल्लाह तबारक व तआला की देन है। दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वो जिसे चाहे बेटे अता करे और जिसे चाहे बेटियां अता करे, और अगर ना चाहे तो कुछ भी अता ना करे। ये खुदाई अमल है, इंसान का इसमें कोई भी अमल दखल नहीं है। वो हर चीज़ का खालिक है। वो चाहे तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बगैर माँ बाप के पैदा करे और चाहे तो अम्मा हवा को आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा करे। वो चाहे तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा करे। अगर वो चाहे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद अता कर दे। ये सब अल्लाह तबारक व तआला के काम है। बेटी पैदा होने पर हमें औरत को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम से रिवायत है कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने तशरीफ़ लाए, हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, मैं आपसे 3 सवाल पूछूंगा। उस वक्त अब्दुल्ला बिन सलाम एक यहूदी थे और यहूदियों के एक बहुत बड़े आलम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो 3 सवाल कौन से हैं? अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा, पहला सवाल ये है कि क़यामत की सबसे पहली निशानी कौन सी है। दूसरा सवाल ये है, वो कौन सा खाना है जो जंतियों को सबसे पहले खिलाया जाएगा। और तीसरा सवाल ये है, किस वजह से बच्चा अपने बाप के मुशाबे होता है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी अभी जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, इन्होंने मुझे इस बात की खबर दी। पहला जवाब ये है कि क़यामत की पहली निशानी ये है कि एक आग ज़ाहिर होगी जो लोगों को मशरक़ से मगरब की तरफ ले जाएगी। दूसरे सवाल का जवाब ये है कि सबसे पहले जो खाना अहले जन्नत को खिलाया जाएगा वो मछली की कलेजी पर जौ का टुकड़ा टिका देता है, वो होगा। तीसरे सवाल का जवाब देते हुए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चे की मशाहबत का जहाँ तक सवाल है कि जब मर्द औरत के करीब जाता है उस वक्त अगर मर्द के जरासीम पहल कर जाएं तो बच्चा मर्द के मुशाबे हो जाता है, और अगर औरत के जरासीम पहल कर जाएं तो बच्चा औरत के मुशाबे हो जाता है और लड़की पैदा होती है। ये सुनकर अब्दुल्ला बिन सलाम बोल उठे, मैं गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे रसूल हैं। और अर्ज किया कि यहूदी कौम इंतहा की झूठी है, मगर इसकी दरियाफ़त करने से पहले मेरे इस्लाम कबूल करने के बारे में अगर इनको इल्म हो गया तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुझ पर तोहमतें लगाना शुरू कर देंगे। इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, आप इनको बुलाएं और मेरे बारे में इनसे सवाल करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले यहूद से पूछा, तुम में से अब्दुल्ला बिन सलाम कौन है? यहूद कहने लगे, वो हम सब से बेहतर हैं, एक बहुत बड़े आलम हैं, वो और उसका ख़ानदान हमसे आला है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी तो फरमाया, अगर अब्दुल्ला बिन सलाम मुसलमान हो जाए तो तुम्हारा क्या ख्याल है? तो वो कहने लगे, अल्लाह तबारक व तआला इनको आपके शर से महफूज रखे। अभी ये बातें चल रही थी कि अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हो तशरीफ़ लाए और कहा, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सच्चे रसूल हैं। जब अहले यहूद ने ये सुना तो कहने लगे, हम सब में से
بدترین اور ہم سب میں سے بدترین باپ کا بیٹا یہی ہے۔ ایک لمحہ پہلے جس شخص کی تعریفیں کر رہے تھے، دوسرے لمحے اس کی مخالفت کرنے لگے۔ دوسری روایت کے مطابق جب عبداللہ بن سلام نے یہ بات سنی کہ سب کو سلام کرو، بھوکوں اور محتاجوں کو کھانا کھلایا کرو اور خونی رشتوں کو جوڑ کر رکھو، اور رات کو نماز پڑھو جب سب لوگ سو رہے ہوں، تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور 3 سوال کیے۔ ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ بچہ اور بچی کیوں پیدا ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مرد کے جراثیم غالب آ جائیں تو بچہ پیدا ہوتا ہے، اور اگر عورت کے جراثیم غالب آ جائیں تو بچی پیدا ہوتی ہے۔ یہ سوال سن کر وہ مسلمان ہو گئے۔ دوستو، یہ وہ بات ہے جس کا اقرار 1400 سال پہلے ہو گیا تھا۔ زمانہ قدیم سے ہمارے ہاں یہ چلا آ رہا ہے کہ بیٹا یا بیٹی کی پیدائش کی ذمہ دار عورت ہے، مرد کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اسلام نے تو 2 باتیں بتائی ہیں، ایک بچہ یا بچی دینے والا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، بعض اوقات وہ نہ بچی دیتا ہے اور نہ ہی بچہ بلکہ بانجھ رکھتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سپرم مرد کے غالب ہو جائیں تو بچی نہیں۔ جدید سائنس بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کی تصدیق کرتی ہے، حالانکہ حال میں ہی جدید تحقیق کے مطابق جنسی ملاپ میں عورت کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ بیٹی یا بیٹے کی پیدائش کا مکمل انحصار مرد کے جینس پر ہوتا ہے۔ جنسی ملاپ میں عورت کی طرف سے XX کروموسومز ہوتے ہیں، جبکہ مرد کی جانب سے XY کروموسومز دیے جاتے ہیں۔ مرد کا Y کروموسومز بیٹے جبکہ X کروموسومز بیٹی کی پیدائش کی وجہ بنتے ہیں۔ حال ہی میں نیو کیسٹل یونیورسٹی نے یہ ثابت کیا کہ جن مردوں کے بھائی زیادہ ہوتے ہیں ان کے ہاں بیٹوں کی پیدائش بھی زیادہ ہوتی ہے، اور جن لوگوں کی بہنیں زیادہ ہوتی ہیں ان کے ہاں بیٹوں کی پیدائش کے امکانات بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ دلچسپ بات ہے کہ عورت کے بھائی یا بہنوں کی تعداد ان کی اولاد کی جینز پر اثر انداز نہیں ہوتے۔ اس تحقیق کی سچائی کے لیے ہزاروں خاندانوں کے شجرہ نسب کا مطالعہ کیا گیا اور ہزاروں افراد میں بچوں کی پیدائش کے رجحان کا جائزہ لیا گیا۔ جدید سے جدید تحقیق کی گئی اس بات نے ثابت کیا کہ بچے یا بچی کی پیدائش میں عورت کا کوئی قصور نہیں ہوتا، یہ سب مرد کے جینز کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس تحقیق کی سربراہ ڈاکٹر کا کہنا ہے، یہ بات مکمل طور پر واضح ہو چکی ہے کہ بیٹے یا بیٹی کی پیدائش میں مکمل انحصار صرف مرد کے جینز پر ہوتا ہے اور اس میں عورت کے جینز کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ جس بات کا اقرار سائنس نے آج کیا ہے اس کا اقرار آج سے 1400 سال پہلے ایک یہودی عالم نے مسلمان ہو کر دیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو اسلام کا علم نہیں، ثابت شدہ بات میں اسلام کا نام لیا جائے لوگ پھر بھی نہیں مانتے۔ ہمیں ضد اور ہٹ درمی سے بچنا چاہیے، ہمیں اسلام کے آفاقی اصولوں کو اپنانا چاہیے، اور یہی بات ہمیں قرآن مجید بھی سکھاتا ہے۔ دوستو، آج کے جدید دور میں بھی انسان یہ سمجھے کہ بچہ یا بچی پیدا ہونے کی وجہ صرف عورت ہے تو اس شخص کی جہالت کی کوئی انتہا نہیں۔ جیسا کہ ابھی تک کچھ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ بچہ یا بچی پیدا ہونے کی وجہ صرف عورت ہے اور اس پر ظلم و جبر کیا جاتا ہے، اسے طلاق دے دی جاتی ہے یا پھر اسے قتل کر دیا جاتا ہے۔ اس سے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ بچہ یا بچی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین ہے، ہمیں جو بھی ملے اس پر صبر و شکر کے ساتھ قبول کرنا چاہیے۔ بیٹا نعمت اور بیٹی رحمت ہے، اور دونوں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوبصورت مخلوق ہے، اس پر ہمیں دل کو نالام نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اسلام پر چلنے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارک پر عمل کرنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، آپ لوگ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجئے گا۔ شکریہ۔